कुरान कहता है कि सब्र से मदद मांगो, वस्तईनु बिस्सब्र। हम हर चीज से मदद मांगते, ठहरते नहीं, सब्र नहीं कर सकते। और सब्र की अदना तरीन मिसाल बर्दाश्त। वो बोलती तो लफ्ज मुस्कुराते, वो सुनती थी तो खामोशी भी गोया हो जाती, और जब वो किसी बात पर ठहर कर देखिए कहती थी तो यूं लगता था जैसे सदियों का तजुर्बा एक जुमले में उतर आया हो। और एक बात याद रखिएगा कि जो मसलहत की खातिर और खौफ की खातिर मोहब्बत करे वो सब कुछ कर सकता है, मोहब्बत नहीं कर सकता। डॉक्टर आरफा सईदा ज़हरा, वो जो इल्म के उफक पर नरमी की चादर ओढ़े एक रोशन सितारे की मानद थी, वो जिनके होने से इल्म की महफिलें आबाद थीं, वो जिनके जाने से एक अहद वीरान हो गया है। अरब कहावत है, आलिम की मौत आलम की मौत है, और आज पाकिस्तान के फिक्री मंजरनामे पर यह कहावत एक सदाकत बनकर गूंज रही है। मुझे महसूस हो रहा है कि पाकिस्तान की जो अदबी महफिलों की रौनक थी वो मांद पड़ जाएगी कि आरफा ज़हरा सैयदा की गुफ्तगू से ऐवान महक जाते थे और लोग बेतहाशा उनकी गुफ्तगू पे दाद देते थे। जब मैं सेक्रेटरी लाइब्रेरीज था तो हमने उनको उस कमेटी में शामिल किया था कि जो मुख्तलिफ लाइब्रेरियंस के लिए किताबें जो हैं उनको मुंतखब करती हैं और फिर वो उन लाइब्रेरी में रखी जाती हैं। इतने इन्हमाक के साथ, इतनी तगदौ के साथ और इतनी कोशिश के साथ मैंने किताबें मुंतखब करते हुए किसी को नहीं देखा। खुद साहिब मुतालिया थी, और सबसे बड़ी बात यह है कि मुतालिया सिर्फ उन तक महदूद नहीं था, उस मुताले को वो लोगों तक पहुँचाने का हुनर जानती थी, खूबसूरत गुफ्तगू करती थी। उनकी ज़ात, इल्म, तहजीब, मोहब्बत और शऊर का हसीन इम्तजाज थी। गुफ्तगू इनकी इबादत थी और शाइस्तगी इनकी पहचान। इनके लबों से निकलने वाले अल्फाज जैसे तरबियत का एक निसाब हो, जहाँ बोलना भी अदब हो और इख्तलाफ भी एहतराम के साथ किया जाए। लाहौर उनका शहर था। वो कहती थी, मुझे फ़ख्र है कि मैं इस शहर की बासी हूँ जहाँ सैयद हजवेर आराम करते हैं। ये दाता की नगरी है जहाँ मोहब्बत दरवेशी है और दरवेशी मोहब्बत। इन्हें लाहौर की फ़िज़ा से एक रूहानी रिश्ता महसूस होता था, लेकिन वो अक्सर अफसोस से कहती, हमने मालूम नहीं किस चीज़ से किस चीज़ का सौदा कर लिया है। और मौलवी को सूफ़ी क्यों नहीं अच्छा लगता? क्योंकि सूफ़ी दीवारें नहीं खड़ी करता, पुल बनाता है। मौलवी दीवारें खड़ी करते हैं। सूफ़ी का खुदा रहमान है, रहीम है और दरगुजर करने वाला। मुल्ला का खुदा सारा दिन एक चाबुक लिए बैठा। प्रोफेसर आरफा सईदा ज़हरा एक माहिर तालीम, एक मुफक्किर, एक साहिब नज़र अदीबा और एक सादा मगर गैर मामूली इंसान। लाहौर कॉलेज बराए ख़वातीन यूनिवर्सिटी की प्रिंसिपल, नेशनल कमीशन ऑन दी स्टेटस ऑफ वुमेन की सरबराह, पंजाब की निगरान सूबाई वज़ीर, अदब व तारीख़ की आलमी कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की नरम मगर पुरजोर आवाज़। इन सब ओहदों से बढ़कर वो एक उस्ताद थी। वो उस्ताद जो शागिर्द के दिल में चिराग जलाता है। वो कहती थी, जिंदगी में बहुत से एजाज मिले, लेकिन अगर मेरे शागिर्द ये समझे कि मैं अकल से नहीं जनून से जिंदा रही तो जिंदगी की कीमत कई गुना वसूल हो जाएगी। उनके जुनून का मरकज इल्म था, मगर इस इल्म में मोहब्बत शामिल थी। वो अक्ल के साथ दिल को भी सुनना चाहती थी। इनके नज़दीक तालीम का मकसद सिर्फ रोजगार नहीं बल्कि जिंदगी का शऊर पहुंचाना था। वो कहती थी, तालीम का पहला मकसद यह है कि आपको मालूम हो कि आपको कुछ मालूम नहीं। तालीम शऊर देती है और मंजिल का नाम इल्म है। इस मंजिल को जो रोशनी देती है वो तरबियत है। कि तालीम शऊर देती है और एक रास्ता बनाती है मंजिल की तरफ जाने के लिए। उस मंजिल का नाम इल्म है, और उस मंजिल को जो रोशनी करती है, जो मेरा पसंदीदा तसव्वुर है, मेरे दिल से लगा ख्याल है, वो तरबियत है। उनका लहजा हमेशा नरम, उनके अल्फाज हमेशा भारी। वो जब बोलती तो यूं लगता कि जैसे लफ्ज़ों की तस्बीह के दाने एक एक करके दिल पर गिरते हैं। वो अक्सर कहती थी, हमारी सबसे बड़ी कमज़ोरी ये है कि हम मिलकर जीना भूल गए हैं। खौफ उस वक्त होना चाहिए था जब हमें इल्म नहीं था। आज इल्म है लेकिन वहशत बढ़ गई है। कितनी बड़ी बात कितनी सादा जुबान में, और कितना बड़ा आईना हमारे सामने रख दिया। एक बार किसी ने उनसे पूछा, पाकिस्तान अपने क़याम के 75 बरस बाद कहाँ खड़ा है? वो मुस्कुराकर कहने लगी, बहुत अच्छा सवाल है, बहुत नाजुक सवाल है और बहुत टेढ़ा सवाल भी।
اصل بات یہ ہے کہ یہ دن صرف پاکستان ہی کے نہیں پوری دنیا کے لیے تشویش کے دن ہیں۔ پھر انہوں نے وہ جملہ کہا جو شاید آنے والی نسلوں کے لیے مشعل راہ ہے، زندگی بسر کرنے والوں کو املا لکھواتی ہے مگر ہم سب یہ املا خود لکھوانا چاہتے ہیں، یہ ہو نہیں سکتا۔ اس لیے ٹھہراؤ، رواداری اور برداشت کی ضرورت ہے۔ ان کے نزدیک برداشت وہ رشتہ تھا جو انسان کو انسان سے جوڑتا تھا۔ کہتی تھیں عدم برداشت کے رویے ہم سے دوسروں کا احترام چھین لیتے ہیں، ہم ایک دوسرے سے وہ سوال پوچھتے ہیں جو صرف خدا کو پوچھنے کا حق ہے۔ اور پھر مولانا رومی کا قول یاد دلاتی تھیں، اصل اختیار تو اس کے پاس ہے جو ترک کرنا جانتا ہے، ہمارے لیڈروں کو ترک کرنا نہیں آتا۔ وہ ادب کے حوالے سے کہتی تھیں ادب انسانی تجربے کا سب سے سچا ریکارڈ ہے، ادیب اور شاعر اشاروں میں بات کرتے ہیں اور جو سمجھنا چاہے وہ سمجھ جاتا ہے۔ پھر مسکرا کے کہتی ہم نے تاریخ کو مسخ کر دیا ہے، اب ادب ہی باقی رہ گیا ہے جو سچ بولنے کی ہمت رکھتا ہے۔ میرے مرشد مولانا روم نے کہا تھا کہ سب سے زیادہ اختیار اس کے پاس ہے جو کچھ ترک کر سکتا ہے، جو کچھ چھوڑ نہیں سکتا اس کے پاس ہے ہی کچھ نہیں۔ ان کی کلاس میں خاموشی عبادت کی طرح ہوتی، وہ جب وہ بولتی تو طلبہ نوٹس نہیں لیتے، بس سنتے اور بدلتے جاتے۔ ان کا ایک جملہ پورا نصاب بن جاتا، تہذیب یہ ہے کہ آپ کوشش کریں تو بھی بدتمیزی نہ کر سکیں۔ تہذیب تنہا آدمی کو میسر نہیں ہوتی، یہ صرف جڑے ہوئے لوگوں کی صفت ہے۔ محبت حکم نہیں، گنجائش دینے کا نام ہے۔ ہم خوش ہیں اسی میں کہ تم خوش ہو، یہی اصل محبت ہے۔ اور ایک جگہ کہا اگر زندگی بہت آرام سے گزر رہی ہو تو محبت کر لیجئے، کسی خیال، کسی شخص، کسی نظریے سے۔ محبت انسان کو زندہ رکھتی ہے۔ پھر وہ معاشرے پر آتی اور چوٹ کرتی تھی مگر لہجے کی نرمی خنجر کو مرہم بنا دیتی تھی۔ کہتی تھیں غلطی یہ ہوئی کہ معاش تو مل گیا، علم نہیں ملا، پیسہ آ گیا، احساس چلا گیا۔ پہلے ہم چیزیں خریدتے تھے، اب ہم لوگوں کی آرزوئیں خریدتے ہیں، اب ہم لوگوں کی آرزوئیں خریدتے ہیں۔ کیا خوبصورتی سے کہا اور کیا درد چھپا ہے ان الفاظ میں۔ انہوں نے زندگی کے بارے میں کہا تھا زندگی ریسٹورنٹ کا مینیو کارڈ نہیں، آپ جو نشان لگائیں وہی چیز آ جائے۔ زندگی بڑی عجیب چیز ہے، نشان کچھ اور لگاتے ہیں، آتا کچھ اور ہے۔ پھر وہی حکمت بھری مسکراہٹ تربیت سکھاتی ہے کہ جتنا دامن ہے بس اسی میں جینا سیکھو، زیادہ ہے تو شکر، کم ہے تو صبر۔ ڈاکٹر عارفہ سیدہ زہرا، وہ خاتون جن کے الفاظ خوشبو بن کر ذہنوں میں پھیل جاتے تھے، وہ جو 7 زبانوں پر عبور رکھتی تھیں اور ہر زبان میں محبت کی ایک ہی بات کہتی تھیں، زندگی کو محبت سے جیو اور علم کو خدمت سے باندھو۔ ان کے لیکچر صرف گفتگو نہیں تھے، روح کی تطہیر تھے۔ ان کے جملے جو اگلی نسلوں کے شعور میں اگتے رہیں گے، وہ آج نہیں رہیں مگر ان کی باتیں اور ان کے اقتباسات، ان کا لہجہ اب بھی فضا میں گونجتا رہے گا۔ وہ میٹھے بول، وہ نرم لہجے، وہ تربیت بری نگاہ اب یادوں کے حوالے سے زندہ رہے گی۔ پاکستان کے دانش کدے آج خاموش ہیں کیونکہ ایسا چراغ بجھا ہے جو صرف روشنی نہیں دیتا تھا، دلوں کو گرما دیتا تھا۔ ڈاکٹر عارفہ سیدہ زہرا صاحبہ اب چلی گئیں مگر آپ کے لفظ اب زندہ رہیں گے۔ یہ عہد آپ کو بھلا نہیں پائے گا کیونکہ آپ نے علم کو محبت کا چہرہ دیا اور محبت کو علم کی آواز۔ وہ چلی گئیں مگر علم کی روشنی ان کے لہجے میں اب بھی جل رہی ہے۔